लाखों करोड़ों दरूद खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं और आपकी आले पाक पर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, MM न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम बाज़गश्त के साथ मैं हूँ आपका होस्ट गुलजार चौहान। आज के बाज़गश्त में हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान एक ऐसी शख्सियत जो नस्ल दर नस्ल पिंडी भटियाँ की खिदमत कर रहे हैं। मेरी मुराद चौधरी बाबर शफीक अराई साहब। पिछले टेनओवर में बल्दियाती जो दौर था उसमें ये चेयरमैन रहे बल्दिया पिंडी भटियाँ के। इनसे कबल इनके वालिद ग्रामी चौधरी मोहम्मद शफीक अराई और उनसे पहले इनके दादा जान चौधरी मोहम्मद रफ़ीक अराई, वो भी पिंडी भटियाँ के चेयरमैन रहे। एक इंतहाई दिलचस्पी की बात और मैं समझूंगा कि पिछले जो बल्दियाती इलेक्शन में ये 4 हकीकी भाई पिंडी भटियाँ जो है कॉरपोरेशन बल्दिया थी उसके काउंसलर थे, मेंबर थे। तो बल्कि इनके करीबी रिश्तेदार 8 बनते हैं जो ये पिंडी भटियाँ बल्दिया में काउंसलर थे। तो सबसे पहले चौधरी साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम वेलकम करता हूँ। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। तो मैं पूछना चाहूँगा कि गुज़श्ता जो 2 साल आप चेयरमैन रहे पिंडी भटियाँ के, आइंदा भी, तो गुज़श्ता टेनोर पे हवाले से बात करने से मैं पहले पूछना चाहूँगा कि आइंदा बल्दियाती इलेक्शन कुछ उम्मीद है हो रहे हैं, गवर्नमेंट कह रही है, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? हो रहे हैं, को नज़र आते हैं या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो गुलजार चौहान साहब आपका बहुत शुक्रिया और आपकी पूरी टीम का बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने प्लेटफॉर्म पे गुफ्तगू करने का मौका दिया। सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि ये जो बल्दियाती इलेक्शन की बात आपने छेड़ ली है, गवर्नमेंट इस पोजीशन में नहीं है अभी कि ये बल्दियाती इलेक्शन करवाए। इन्होंने डिलीवर क्या किया आवाम के लिए? ये जो तब्दीली का नारा लगा के आए थे, तब्दीली का जो भूत लोगों के दिलों पे इन्होंने सवार किया था, इलेक्शन से पहले पोजीशन, जनरल इलेक्शन से पहले पोजीशन और थी। लोगों को एक उम्मीद थी कि शायद ये कोई तब्दीली लाएंगे, शायद ये कुछ करेंगे। तो मैं ये कह रहा था कि ये जो पाकिस्तान की अवाम है, ये पिछले 70-75 साल से ये लोग तंग आए हुए थे, उगाए हुए थे। इन्हें एक उम्मीद की किरण नजर आ रही है कि शायद कुछ बेहतरी कर पाएंगे। लेकिन हम तो ये समझ रहे थे, हमें नजर आ रहा था कि इन्होंने क्या बेहतरी करनी है और ये आए कैसे हैं और इन्हें लाया कैसे गया है। और अब इन्होंने तो ऐसे लोगों की उम्मीदों पे पानी फेरा कि जैसे ये सैलाब का एक रेला आता है तो हर चीज बहा के ले जाता है, सफा हस्ती से हर चीज मिट जाती है। खान साहब की देखें आलमी सतह पे जो तकरीरें नहीं हमने सुनी, आलमी सतह पे सीधी तकरीरें करने का क्या फायदा है? एक तकरीर करके आते हैं, उधर कश्मीर पे कब्जा हो जाता है, दूसरी तकरीर करके आते हैं, कोई और इशू खड़ा हो जाता है। ये खाली तकरीरों करने से तो मसाइल हल नहीं होते। क्या आप समझते हैं कि पीटीआई इस पोजीशन में नहीं है कि इलेक्शन करवाए? पीटीआई इस पोजीशन में इस वक्त नहीं है, ना ये करवाएंगे इलेक्शन, ना इन्होंने करवाने हैं। फिलहाल हमें इलेक्शन होते नजर आ ही रहे, क्योंकि इन्होंने लोगों को डिलीवर नहीं किया। इनके MP ML ने डिनाई कर दिया, मना कर दिया, मुखालफत कर दिया इस बात की। इसके बावजूद अगर इलेक्शन हो जाता है, सर इसके बावजूद इलेक्शन होंगे तो ये इन्हें मुंह की खानी पड़ेगी। हम तो कहते हैं अल्लाह करे इलेक्शन हो, मैदान लगे, इन्हें पता चले, इन्हें ये लोअर लेवल पे जाके लगा। अवाम का तासर तो पूछें आप जाके, इनका अवाम गालियां निकाल रही है, बदवाएं दे रही है, जोरियां उठा उठा के। किसी शोबे में आप ना मुलाजम इस वक्त सेफ है, ना कारोबारी लोग सेफ है, ना मजदूरी। ये दवाइयों की कीमतें देखें, सब्जियों की कीमतें, खाने पीने की अशिया की कीमतें देखें, महंगाई तो बहुत हर चीज महंगाई लोगों की पहुंच से बाहर होती जा रही है। तो इस हालत में ये बल्दियाती इलेक्शन अल्लाह करे करवाएं, गैर जमाती भी करवाएंगे तो क्या होगा, इन्हें पता चल जाएगा। बंदे तो इन्होंने नुमाइंदे तो खड़े करने हैं, नहीं खड़े करने। इनके धड़ेबाजी है हर जिले में, हर पूरे पंजाब में, छोटे शहरों से लेकर बड़े शहरों तक टीमें होती, धड़े होते हैं, पार्टियां होती हैं। गैर जमाती भी ये छोटे इलेक्शन गैर जमाती करा रहे हैं। कैसी ये टेक्निक कर रहे हैं? और बड़े जो इलेक्शन है जिसमें तहसीलदार और चेयरमैन के बड़े जिले डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, तो आप चेयरमैन के उम्मीदवार हैं अगर इलेक्शन होते हैं? ये देखें, जो बात मैं पहले कह रहा हूँ, वो गैर जमाती करा रहे हैं, ऊपर वाले जमाती करा रहे हैं। उनका जमाती कराने का क्या मकसद है? उनमें धांधली करनी होगी, उन्हें ऐसे ही सिलेक्ट करके लाना है। छोटे उन्हें का काउंसलर अपने महलों में खुद ही लाड़ लूड़ के खड़े हो जाएंगे, गैर जमाती करा देंगे। और बड़े इलेक्शन जो इस तरह करवाएंगे, हम फिर अपने बंदों को लेके आएंगे। इस तरह सिस्टम नहीं चल सकता। और ये जिस तरह मुखालफत, ये मैं कहता हूँ कि ये मुखालफत क्या, ये एहतसाब के नाम पे ये इंतकाम लिया जा रहा है कि पाकिस्तान में इन्होंने क्या लेना है? जो एहतसाब कमीशन है, चेयरमैन तो आपके बनाए हुए है ना,
زرداری صاحب اور میاں صاحب نے اکٹھے لیکن بنایا ابھی تو تھا. سسٹم اس کا کے مطلب وہ کنٹرول میں آپ نے نا. دوسروں کے لیے بنایا تھا کہ دوسروں کا وہ احساس انہوں تھا. نے نون لیگ کا دور آپ اٹھا کے دیکھ لیں, جی جی. پیپل پارٹی کا دور اٹھا کے دیکھ لیں, کسی نے اس طرح نہیں کیا. اس سے زیادہ کسی کو ٹارگٹ نہیں کیا. سیف الرحمان جب چیئرمین بنا تھا تو اس نے کم کیا تھا. نہیں, کس کو ٹارگٹ کیا؟ زرداری کو. نہیں, کوئی ایسا نہیں ہوا اس طرح کسی کی ذات یا کی حد تک نہیں زرداری بے نظیر اس نے کام کیا تھا. نہیں سر, ایسے نہیں ہوا. آپ دیکھیں ہسٹری اٹھا کے دیکھیں, جس طرح یہ پورے پاکستان میں ایک شریف فیملی رہ گئی ہے جس کا احتساب کرنا ہے. یہ چینی چور تو انہوں نے کیا نا. اچھا, تو یہ چینی چور جہانگیر ترین کدھر گیا؟ جہانگیر اس کے خلاف دیکھنا رپورٹ کیا ہوا, رپورٹ شائع لندن بھاگ کے بیٹھ گیا. بلائیں اس کو, لائیں لندن تو میاں صاحب بھی چلے گئے. میاں صاحب چلے گئے تو علاج کرانے گئے ہیں, انہوں نے علاج کرا کے انشاءاللہ یہ کیسا علاج ہو رہا ہے لندن کی سڑکوں پہ؟ سڑکوں پہ کیا واک نہ کرے. اچھا, واک باہر بھی نکلتا ہے. آج کل میاں صاحب آرمی کے زبردست خلاف بول رہے ہیں. آرمی کے میاں صاحب کہتا بہت سخت ہے. وہ سخت ہے, ان کا ایک اپنا معاملہ ہے. ہم تو اس بارے میں اب نہیں کہہ سکتے ان کے ذہن میں کیا بات چل رہی ہے, کیونکہ انہوں نے ایک وقت گزارا ہے ان کے ساتھ. انہیں معاملات کا زیادہ بہتر پتا ہے, ہمیں وہ ان چیزوں کا نہیں پتا, اندرونی معاملات کا ہمیں نہیں پتا. انہوں نے فوج کے ساتھ مل کے کام کیا ہوا, اب انہیں بہتر پتا ہے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں, وہ کیا چاہ رہے ہیں. لیکن ٹھیک ہے, ہم اس حد تک میرا ایک ذاتی خیال ہے نا پارٹی سے کہ اس حد تک نہیں جانا چاہیے. ہم عزت کرتے ہیں اداروں کی, سارے اداروں کی عزت کرتے ہیں, اور پاک فوج جو ہے وہ ہمارا پاکستان کا سب سے اہم ادارہ ہے, اور یہی ادارہ منظم بھی ہے, بالکل منظم بھی ہے, اور باقی ادارے بھی اس جیسے منظم ہونے چاہیے. اور ایسے ادارے ملکی بقا کی ضامن ہوتے ہیں. جب آپ ایک بندے کو تنگ کریں گے, ٹیز کریں گے, دباتے جائیں گے, اس کا کوئی رد عمل تو ہوگا نا. آخر دیکھیں انہوں نے, آپ پنجاب کا ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, شہباز شریف نے کیسا کام کیا. احتساب بیورو کے حوالے سے کر لینا, آدمی کے خلاف تو نہ بولے, رد عمل ادھر. میں وہی کہتا ہوں کہ وہ ایک بڑی اچھی بات آپ نے اپنا موقع دے دیا. تو میں پھر بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے, آپ کینڈیڈیٹ ہیں؟ جی ہم انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہم بلدیاتی الیکشن آج سے نہیں لڑتے آ رہے, بلکہ آپ کی میں تھوڑا نالج میں اضافہ کر دوں کہ پنڈی پٹیاں کی تاریخ میں پہلی دفعہ میں بلا مقابلہ چیئرمین بنا ہوں. اچھا, پنڈی پٹیاں کی تاریخ میں آج تک کوئی بلا مقابلہ چیئرمین نہیں بنا میونسپل کمیٹی کا. یہ عوام کی ہماری خاندان سے محبت ہے, لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں, عزت کرتے ہیں. ہم نے کوئی خدمت کی ہے, کوئی ڈلیور کیا کچھ اپنے سابقہ دور میں, یا ہمارے وہاں پہ ایک شرافت کا ووٹ ہے, لوگ ہمیں لائک کرتے ہیں, پسند کرتے ہیں, اسی لیے انہوں نے ہمیں منتخب کیا. ہماری پوری فیملی میں سے سارے کونسلر ہو گئے, ایسے ہی نہیں ہو جاتے, لوگ عزت کرتے ہیں. پھر بھی انشاءاللہ تعالی میدان ہم نے سیاست کا خالی تو نہیں چھوڑنا. انشاءاللہ الیکشن آئے گا, ہم اپنے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑیں گے, انشاءاللہ تعالی ضرور لڑیں گے. تو مختلف دھڑے پہ حفظ آباد ڈسٹرکٹ میں مختلف دھڑے اکٹھے ہو رہے ہیں, تو آپ بھی کسی دھڑے کے ساتھ جائیں گے؟ وہاں قریبی آپ کے شاہ صاحب بھی ہو رہا ہے, لیاقت آباد کاف لیگ میں چلے گئے, سارے اس وقت اپنی اپنی جماعتوں میں. جی جی ٹھیک ہے, وہ جس دھڑے کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ایک جماعت میں بیٹھا ہے اس وقت. اگر وہ آزاد پوزیشن میں کہیں بیٹھا ہوتا تو پھر اس کی پوزیشن ہوتی. اب تو ہم بات کریں گے پارٹی کی. ہم اس وقت نون لیگ میں بیٹھے ہیں, وہ کاف لیگ میں, تیسرا دھڑا پی ٹی آئی کا, سب لوگ اپنے اپنے دھڑوں میں بیٹھے ہیں. جب وقت آئے گا دیکھیں گے, وقت کے حساب سے جو فیصلہ بہتر ہوا انشاءاللہ تعالی. تو گزشتہ 2 سالوں میں دیکھنے کی بات یہ کہ جو عوام کے لیے جو فیصلہ بہتر ہو وہ فیصلہ کرنا چاہیے, جس سے عوام کو کچھ ہم ڈلیور کر سکیں. تو صاحب گزشتہ 2 سال آپ چیئرمین رہے, جی جی, تو 2 سالوں میں آپ نے پنڈی بھٹیاں کے لیے کیا کیا؟ اب تو حالات پنڈی بھٹیاں کے دیکھیں نا, گندگی, گلیوں میں پانی کھڑا ہے, نالیاں بند ہیں, نالے بند ہیں, ناجائز تجاوزات ہیں. تو پنڈی بھٹیاں کے لیے آپ نے اپنے 2 سال میں کیا؟ سر یہ بات آپ میرے سے بہتر ہے کہ کبھی پنڈی بھٹیاں تشریف لائیں اور گلیوں بازاروں میں پھریں مائک لے کے اور لوگوں سے پوچھیں. جو میں نے پنڈی بھٹیاں الحمدللہ اپنے منہ سے کہنا نہیں چاہیے, لیکن جو میں نے 2 سال کا پیریڈ پنڈی بھٹیاں میں گزارا وہ تاریخی پیریڈ تھا. سب سے زیادہ توجہ ہم نے دی ہے صفائی کے نظام پہ, کیونکہ جتنا بلدیہ کا کام ہی صفائی ہے, اسٹریٹ لائٹ تھا اس کا کام, جو بیسک اس کے فنکشن ہے, پینے کا صاف پانی مہیا کرنا, صفائی, یہ اسے بلدیہ کے بیسک فنکشن ہے. ہم نے جتنے ہمارے وسائل تھے اس میں رہتے ہوئے ہم نے سب سے پہلے صفائی کے نظام کو بہتر بنایا. پنڈی بھٹیاں کے پورے شہر کے ہر محلے کا ایک واٹس ایپ گروپ بنا ہوا تھا, اس میں ڈیلی کی رپورٹ آتی تھی. کسی محلے میں کوئی بھی اگر ایشو ہوتا تھا صفائی کا فوراً واٹس ایپ آ جاتا تھا. ایڈمن کے لوگ, ہمارے کونسلر حضرات سارے اس گروپ میں ہوتے تھے, اور وہ سارے اس پہ فوکس کر رہے, فوراً امیڈیٹ اس پہ امپلیمنٹ ہوتا تھا. اور اب آپ حال دیکھ لیں کیا, اب تو انتہائی برے ہیں. ہمارے نمائندے خبریں بھیجتے ہیں, اور ہر روز پنڈی بھٹیاں کی جس طرح خبریں آتے ہیں اور ویڈیو کلپ بھیجتے ہیں, فوٹیج بھیجتے ہیں, دیکھتا ہوں تو یقین جانے عجیب
हालत है बस अवाम हम की। क्या वही कहते हैं, आप खुद देखें, आपको खुद तो आपकी आंखें हमसे ज्यादा आइंदा तेज हैं। इलेक्शन अगर आप जीतते हैं तो क्या तरजीहात होंगी पिंडी भटिया के लिए आपकी? सर देखें, तरजीहात सबसे डेवलपमेंट, तमीर और तरक्की, इससे बड़ी डेवलपमेंट से बड़ी तरजीहात तो कुछ हो नहीं सकती। हम कोशिश करेंगे कि सफाई के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बना सकें। रक्शे वगैरह छोटे हमने लिए थे जो गली मोहल्लों के अंदर तक जाके अंदर से कूड़ा करकट ले आते थे, उसको निज़ाम को जितने वसाइल के हिसाब से देखेंगे, जो वसाइल होंगे, कौन सी गवर्नमेंट आती है, कौन सीट पे आता है, क्या वसाइल मिलते हैं, जी जी। जो वसाइल मिलेंगे इंशाल्लाह ये कोशिश पूरी होती है हमारी कि पूरी ईमानदारी से वो लोगों पे लगा दें। थोड़े मिले ज्यादा मिले वो पूरी ईमानदारी से लगा दें, जितना हो सके इंशाल्लाह करेंगे इंशाल्लाह। सब मुख्तर टाइम के लिए ज़ाहिर ये छोटा सा एक गुफ्तगू थी, तो मैं चाहूंगा कि आप अपना मैसेज जो इलाके की आवाम को देना चाहें, MM न्यूज़ का प्लेटफॉर्म है। देखें जी, मैसेज मेरा सबसे पहले यही है कि हम लोग जब इलेक्शन आ जाता है, जी जी। हम लोग फिर उस वक्त बरादरियाँ, रिश्तेदारियाँ, तल्लक, उन चीज़ों को फोकस करना शुरू कर देते हैं। वो जी चौधरी साहब हैं हमारे पास आ गए हैं जी, बैठ गए हैं जी, वो मेरे रिश्तेदारों को ले आए हैं, वो मेरे जी पीरों फकीरों को ले आए हैं, बिल्कुल वो मजबूर होके उस वक्त जिस तरह भी वो किसी भी तरीके से हमसे वोट ले जाते हैं। वोट लेके जाने के बाद फिर रिजल्ट जो 5 साल में भुगतना पड़ता है। खुदारा आप वोट देते वक्त किसको भी वोट देना, ये देखें, एक तो उसकी फैमिली हिस्ट्री, अगर वो पहले देख लिया जाए, देख ले पहले, अगर तो वो बंदा सियासत में है साबका, उसका साबका दौर ही देख लें, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि जो पिछले 10 दफा 5 दफा बनने के बाद भी कुछ डिलीवर नहीं कर सका, तो अब आपको क्या डिलीवर करेगा। तो इसके अलावा आप उसकी शोहरत होती है, एक बंदे की पर्सनल, पार्टी से हट के एक बंदे की शोहरत होती है हर इलाके में, तो उस शोहरत को चेक किया जाए। फिर उसके साथ जो पार्टी का टैग लगा हुआ है, उस पार्टी को भी देखा जाए कि वो पार्टी कौन सी है, उस पार्टी की परफॉर्मेंस क्या आ रही है पिछले 10 20 30 साल में पाकिस्तान में उन्होंने क्या डिलीवर किया। ये दो चीजों को देख के अगर हम वोट देंगे तो इंशाल्लाह ताला हम धोखा नहीं खाएंगे। अच्छे लोगों को मुंतखब करें जो आप लोगों के काम आ सकें, मेरा तो यही है। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी चौधरी बाबर शफीक राय साहब की, तो इन्हीं अल्फाज के साथ अपने मेजबान गुलजार चौहान को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।